बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम हाज़िर ख़िदमत हूँ ख़बरों, तज्ज़ियों और तबसरों के साथ, और डिस्कस करेंगे कि आज के अखबारात में क्या इम्प्रेशन आ रहा है। और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया ऑफिशियल। अगर आप अखबारात पर नज़र डालें, मीडिया पर नज़र डालें, तो एक हमें अली अमीन गंडापुर साहब का इंटरव्यू है, जिसके मुख्तलिफ़ क्लिप्स जो हैं इस वक्त सोशल मीडिया पर चलाए जा रहे हैं, जिनमें ये अली अमीन साहब गुफ्तगू कर रहे हैं कि बस 26 नवंबर के बाद भी 99% जो है वो मामलात तय हो गए थे। और उन्होंने इस बात का भी जिक्र किया कि नथिया गली या सीएम हाउस केपी या बनी गाला कहीं पर भी इमरान खान साहब को ले जाकर तो गुफ्तगू करने के लिए वहाँ पर ले जाने की बात हो रही थी। मैंने इस इंटरव्यू के क्लिप्स पर नीचे बहुत सारे कमेंट्स भी देखे हैं। इस वक्त दो चीज़ें हैं। पीटीआई इमरान खान, जुनैद अकबर पूरी तरह फोकस्ड किए हुए हैं कि 8 फरवरी का एहतजाज बड़ा एहतजाज होना चाहिए और उसमें पूरे पाकिस्तान की पार्टिसिपेशन हो, मैसेज जाए कि लोग जो हैं वो इस मौजूदा रिजीम को रिजेक्ट करते हैं। और इसी बीच इमरान खान साहब ने एक लेटर भी लिखा है आर्मी चीफ को, जो दर हकीकत बराह रास्त आर्मी चीफ से रब्ता है, और उनसे ये कहा है कि ये जो पॉलिसीज़ हैं उसको री एवेल्यूएट करने की ज़रूरत है। ये पॉलिसीज़ दुरुस्त नहीं है, इससे पाकिस्तान की आवाम और फ़ौज के दरमियान जो रिलेशनशिप है वो मुतासर हुआ है, क्योंकि और हो रहा है, क्योंकि पीटीआई एक बड़ी जमात है और स्टेबिलिटी के लिए बहुत ज़रूरी है कि पीटीआई को इनकॉर्पोरेट किया जाए, लोगों का मैंडेट लोगों को दिया जाए। इन्वेस्टमेंट लाने के लिए जिस माहौल की ज़रूरत है वो पीटीआई के बगैर नहीं बन सकता। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए फ़ैसले मेरिट पर करने की ज़रूरत है। इसमें कहीं किसी रिवेंज की बात नहीं, ये चीफ साहब से डायरेक्ट राब्ता है और उनकी हैसियत को रिकग्नाइज करना है बुनियादी तौर पर। इसमें एक मैसेज इमरान खान की तरफ से कि तारीखी तौर पर भी ये बात हो कि वो हमेशा से कोशिश कर रहे हैं और वो आगे भी करते रहेंगे। और ये एक्चुअली जो बहुत सारे लोगों की ओपिनियन है कि ये एक रिकन्सिलिएटरी स्टेप है। इसको आप एक सीबीएम की तरह भी देख सकते हैं कि ये जो कहा जाता है कि जी इमरान खान बदले लेगा, इमरान खान ये करेगा, तो उनसे ये कहना कि आप पॉलिसी को रीएवैल्यूएट करें, तो हम मिलकर बैठकर करने के लिए तैयार हैं। इसका मतलब कुछ और है, लेकिन आपको नज़र आ रहा है बहुत सारे, मैं वर्ड आउट साफ़ी यूज़ नहीं करूँगा, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा जिनकी इंक्लिनेशन जो है वो मौजूदा हुकूमत के साथ है, या जो इस वक्त परेशान हो जाते हैं ये सोच के कि इमरान खान और फ़ौज के दरमियान ताल्लुकात बेहतर ना हो जाए, उन्होंने अपनी अपनी इसकी बड़ी मंतक इसकी चलाई है और ये कहा है राना सनाउल्लाह ने कि जनाब ये तो बड़ा दहशतगर्दी की सपोर्ट करने वाली बात है, ये फ़ौज और अवाम के दरमियान इमरान खान दरारें पैदा कर रहे हैं। एक और बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, उनके ख्याल में ये इमरान खान ने कहा है कि मुझसे आके माफ़ी मांगो। हालांकि आप पीटीआई के किसी बंदे से बात करें, कोई ऐसा चक्कर ही नहीं है। जो लोग खान साहब से मिल रहे हैं जेलों में जाके, जिन्हें कवरेज के लिए, वो भी उनको भी अंदाज़ा है कि इस तरह की कोई बात ही नहीं है। खान साहब कभी ना रिवेंज की बात करते हैं, ना वो कोई और पर्सनल कभी कोई रिमार्क्स देते हैं, लेकिन एक उनकी कोशिश है कि बात उसी से हो जिसके पास ताकत है, क्योंकि ये तो सब डमी लोग हैं। एक तरफ तो हम ये चीज़ें चल रहे हैं। अब जिस वक्त पीटीआई फोकस किए हुए है 8 फरवरी पर, और उसी के लिए वो आर्मी चीफ से भी ये उन्होंने कहा है कि वो उसको रीएवैल्यूएट करें ताकि आगे चलकर कोई बात बने। ऐसे में अली अमीन साहब ये कह रहे हैं आके कि जनाब वो तो 99% मामलात हो गए थे, और फिर कह रहे हैं कि मैं अब मिलूँगा। अब इमरान खान पब्लिकली ये कह चुके हैं कि कोई किसी तरीके से भी मुज़ाकरात नहीं करने और फोकस करना है एहतजाज पर। तो ऐसे में फिर अली अमीन गंडापुर, मतलब मैं सोचने से कासिर हूँ कि वो ऐसे मौके पर उन चैनल्स को के पास जाकर जिनके मालिकान जो हैं वो ख़ास तौर पर हुकूमत का हिस्सा है, और उनको पता है कि उन चैनल्स पर कोई ऐसी चीज़ नहीं चल सकती जिससे उनके मफादात को नुकसान पहुँचेगा, जो मालिकान है, और उन मालिकान का मकसद इस हुकूमत की बका में है। तो वहाँ पर जाके इंटरव्यूज़ में ये कहना कि राब्ते हैं 99, मतलब क्या वो बताना चाह रहे हैं कि बस 1% पे बात थी और इमरान खान नहीं माना, और वो बस ये क्या उस मोमेंटम को तोड़ने की कोशिश है।
جو مومنٹم جنید اکبر بنانے کی کوشش کر رہا ہے عمران خان کی ہدایات کی روشنی میں، تو بڑا ایک عجیب سا ان کا وہ یہ گفتگو ہے۔ میں یہ وہ بات کر رہا ہوں جو لوگ سوال کر رہے ہیں کہ ایسے موقع پر یہ تاثر دینا، جب احتجاج کی تاریخ آ رہی ہے کہ جی بس گفتگو ہو رہی ہے اور بس 99% معاملات ہو گئے، اب میں بلیک اینڈ وائٹ میں لے کے آ رہا ہوں، اب یہ کچھ ہو جائے گا۔ بھئی آپ کس کے لیے کام کر رہے ہیں؟ آپ کس کے ساتھ ہیں؟ اور خان صاحب نے واضح طور پہ کہا ہے کہ کوئی مذاکرات نہیں ہے، ٹرک کی بتی کے پیچھے یہ سب لگا رہے ہیں۔ تو پھر اچھا، اور اگر آپ بیہائنڈ دا سین اسٹیبلشمنٹ سے کوئی بات چیت کر رہے ہیں تو وہ تو بیہائنڈ دا سین ہے، اس کو پبلکلی آپ کیوں ڈسکس کر رہے ہیں؟ واٹ آر یو ٹرائنگ ٹو سینڈ میسج؟ واٹ از یور میسج؟ ایک وہ آپ دیکھتے ہیں تو ایک بڑی عجیب و غریب سی وہ آپ کو ایک کنٹرڈکشن نظر آتی ہے۔ بہرحال یہ تو پولیٹیکل چل رہا ہے ایشو۔ دوسرا، اسلام آباد ہائی کورٹ میں اب سینیورٹی لسٹ جاری کر دی ہے۔ جسٹس عامر فاروق صاحب نے، وہ چیف جسٹس ہیں ابھی تک، اور اس میں وہ انتظامی کمیٹی کے سربراہ بھی بن گئے ہیں، اور انہوں نے سرفراز ڈوگر اور ایک اور جو نئے جج ہیں ان کو اس میں شامل کر لیا ہے 3 ممبر انتظامی کمیٹی میں۔ باقی جو اسلام آباد کے جج ہیں ان کو فارغ کر دیا ہے، اور سرفراز ڈوگر صاحب کو پیونی جج بھی بنا دیا ہے۔ محسن اختر کیانی صاحب کی سینیورٹی نیچے چلی گئی ہے۔ اب یہ ایک ایسی بات ہے جو صریحاً ایک ناانصافی نظر آ رہی ہے۔ اس میں کل جو امپورٹنٹ ایک ڈیولپمنٹ تھی وہ یحییٰ فریدی صاحب جو سپریم کورٹ کے رپورٹرز ہیں، ان کا جو الیکشن ہوا تھا اس ایسوسی ایشن کی، وہ تقریب حلف وفاداری میں شریک ہوئے۔ جمال خان مندوخیل صاحب نے وہ حلف لیا، لیکن یحییٰ فریدی صاحب نے جمال خان مندوخیل کو اپنے ساتھ بٹھایا۔ ایک تو یہ میسج گیا کہ اب منصور شاہ اور منیب اختر اور جو دوسرے وہ جج ہیں جو دوسری سوچ والے ہیں، اب یحییٰ فریدی صاحب ان سے ہٹ گئے۔ اور پھر انہوں نے جو گفتگو کی وہاں پر، اس میں انہوں نے کہا کہ یہ جو تبادلے ہوئے ہیں یہ بالکل آئینی ہیں۔ 26ویں آئینی ترمیم عدالت میں چیلنج ہے، لیکن اس کے بارے میں اس طرح کی گفتگو کرنا کہ یہ سب کچھ آئین کے تحت ہو رہا ہے، قانون کے تحت ہو رہا ہے، ڈسپیوٹڈ چیز ہے، اس میں فل کورٹ بھی آ سکتا تھا، لیکن اب یحییٰ فریدی صاحب نے تو باقاعدہ اپنی رائے کا اظہار کر دیا وہاں پر آ کے، جو نہیں کرنا چاہیے تھا۔ لیکن بہرحال ایک چیز پہ انہوں نے کہا کہ سینیورٹی کے حوالے سے میں نہیں مانتا یہ جو باتیں ہو رہی ہیں، اور میری اس میں ایک اپنی اوپینین ہے۔ کیا آپ کی اوپینین ہوگی اس میں؟ یحییٰ فریدی نے کل جمال خان مندوخیل کے ساتھ آ کے بیٹھ کے اور اس آئینی ترمیم کو صحافیوں کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے مطلب انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو تبادلے ہوئے ہیں یہ اس آئینی ترمیم کے تحت ہوئے ہیں، بالکل قانونی طور پر ہوئے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے آپ اس قانون کو بھی تسلیم کر لیا آپ نے، اور جب تک ایک عدالت میں اگر ایک ڈسپیوٹ آ گیا تو آپ اسے تسلیم کرنے یا نہ کرنے کے متعلق کوئی بیان نہ دے آپ، لیکن آپ نے آگے کھلے آپ نے اپنا وزر ڈال دیا منصور علی شاہ کے خلاف اور منیب اختر کے خلاف، جمال خان مندوخیل کو آپ نے ساتھ بٹھا لیا۔ تو ایک عجیب سا میسج دیا یحییٰ فریدی نے کہ جیسے وہ بہت ہی کمپرومائزڈ ہیں، اور ان کے بارے میں جو بھی کہا جاتا تھا کہ وہ کسی مشکل وقت میں کھڑے ہونے والے نہیں ہیں۔ اس وقت عدلیہ کو کمپرومائز کروا دیا گیا، انڈیپینڈنس ختم کر دی گئی ہے۔ یہ ججز جو اب یہ سارے فاضل ججز ہیں، مطلب یہ آنیسٹ ہوں گے، میں ان کی جو اس پہ تو میں کوئی اعتراض نہیں کر رہا، نہ مجھے پتہ ہے ان کا، لیکن جس طریقے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں آ کے محسن اختر کیانی صاحب، میاں گل حسن اورنگزیب اور دوسرے وہ ججز جنہوں نے ایک ایسی انوملی کی نشاندہی کی تھی، ایجنسیوں کے کردار کے بارے میں بات کی تھی، ان کو اس طریقے سے ٹھوکنا اور ان کے اوپر مسلط ہو جانا، بہرحال یہ ایک بڑا افسوسناک ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ وکلاء کیا کرتے ہیں، اب آج آگے صورتحال کیسے نکلتی ہے۔ تو یہ اب تک کی تازہ ترین ہے۔ انشاءاللہ جلد آپ سے ملاقات ہوگی اور پھر مزید خبریں بھی ڈسکس ہوتی ہیں۔ تب تک اجازت، اللہ نگہبان۔